किया गया है उस दिन की झगड़ी करना भी हमारे भाई से पार्टी है इंसान अगर से आदम और हवा की औलाद है सारे, लेकिन हर कौम की अपनी जुबान, अपनी रूबाश, अपना कल्चर इस लिहाज से हर इंसान को अपना कल्चर अपनी जुबान से जो होनी भी चाहिए। आज 23 सितंबर विश्व कल्चर डे की मुशर्रफ है। मैं तमाम दोस्तों का जिन्होंने बड़े अच्छे स्टॉल लगाए, उसमें कुछ तो कल्चर के, कुछ तो जिंदगी के, कुछ तो रिवाज है, इसके लिए चीज़ें दिखाई हैं। हम आपको इस बारे में अपना शुक्रिया अदा करते हैं। पाकिस्तान जिन हालात से गुजर रहा है, वाकई हम सब के लिए इंतहाई तशवीश का मसला है। अगरचे आज कल्चर पर बोलना चाहिए था, लेकिन पाकिस्तान की जो हालत है वो दिन ब दिन खराबी की तरफ जा रही है। कोई उनसे गिरा न करे। मैं ईमानदारी से ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की सियासी पार्टियों और इत्तेहादों ने अच्छा इम्तिहान नहीं दिया। पहला इत्तेहाद लंदन में बना, लेकिन हमारी बदकिस्मती कि हमारी एक बहुत बड़ी सियासी पार्टी आज दोस्तों की वजह से मशरत का शिकार हुई। NRO के नाम से समझौता हुआ, जिसने लंदन की पीडीएम को पाकिस्तान की सियासत को लड़ने का पूरा मौका फराहम न किया। फिर वक्त गुजरने के साथ मौजूदा पीडीएम बनी, जिसका प्रोग्राम इंतहाई जमहूरी, इंतहाई अवाम के लिए अमल और पसंद था, जिसकी वजह से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि जहान के एक जमहूरी लीडर की हैसियत से मिले। लेकिन मुझे अफसोस से कहना पड़ता है, जब 4 साल की मौजूदा पता नहीं क्यों हमारे साथी इसमें शामिल हुए, इसके वज़ीर आज़म मीडिया के सामने आके बोले कि मैं गुज़श्ता 30 साल से एस्टेब्लिशमेंट की आंखों का तारा, आदमी जो मियां नवाज शरीफ का करीबी रिश्तेदार भी है, 4 साल से जम रहा है। जाने किस किस्म की बातें कम से कम इस्तीफा गेम चल रहा है। हमारी सब थोड़ा पीछे हमारी आंखों का तारा, हमारी से मेरी मुराद पश्तूनख्वा पार्टी, हमारी आंखों का तारा एक ऐसा पाकिस्तान है जिसमें आइन की बालादस्ती होगी, जिसमें हर इदारा शुमूल अफवाज पाकिस्तान आइन में तय किए गए अपने अपने फ्रेमवर्क में जुडिशरी भी, फौज भी, जर्नलिस्ट भी, सियासी भी रहेंगे और पाकिस्तान वाकई सही पार्लिमानी जमहूरी पाकिस्तान हो, जिसमें ताकत का सरचश्मा अवाम की पार्लियामेंट हो। वहीं से दाखिला और खारिजिया पॉलिसी मौजूदा जो कुछ हो रहा है, हमें इख्तिलाफ इस बुनियाद पे है। अफवाज पाकिस्तान जब भी दोहरी जिम्मेदारियों में लगे हैं तो नुकसान अफवाज का हुआ है। ये काम अफवाज का नहीं, ये काम अवाम के ज़ुल्म का है।
موجودہ حکومت جس کو میں کیا کہوں پوری حکومت کا یہ کام نہیں ہے، اس کا کام الیکشن کرانا، بنانا، سنکھیا چھوٹ چکی ہے، اس کی ذمہ داری ایک آزاد الیکشن کمیشن کی ہے۔ ٹھیک ہے مردم شماری ہوئی، نئی مردم شماری حلقہ بندیاں ہوگی، میں آج بھی کہتا ہوں صاحب اقتدار لوگوں سے، افواج پاکستان کے لوگوں سے، پاکستان واقعی ایک صحیح ملک بنانا چاہتے ہیں۔ میں اب بھی یہ کہتا ہوں کہ پاکستان کا بحران اتنا شدید ہے جس کو نہ ایک حکومت حل کر سکتی ہے نہ ایک ادارہ حل کر سکتا ہے۔ ہماری آج بھی یہ خواہش ہے، ہماری آج بھی یہ تجویز ہے کہ پاکستان کی اس پرانی حالت میں سوائے اس کے کوئی راستہ نہیں کہ پاکستان کے تمام اسٹیک ہولڈر سے یہ کانفرنس بلائی جائے، جس میں افواج پاکستان، جوڈیشری کے جج، جرنلسٹ، سیاسی پارٹیاں، تاجر، ہم سب مل بیٹھ کے پاکستان کی اس آبادی کو حل کرنے کے لیے مشترکہ رائے عمل اختیار کریں، ایک دوسرے کی سوچ سنیں، 2-3 دن کی کانفرنس ہو۔ پاکستان میں مہنگائی کی جو حالت ہے یہ غریب عوام کی بس کی بات نہیں۔ پاکستان کا غریب آج کی اخبار میں لکھا تھا کہ کروڑوں لوگ غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے۔ جو حکومتیں اپنے عوام کو روٹی کا بندوبست کا انتظام نہیں کر سکتی، اخلاقی طور پہ انہیں حکمرانی کا چھوڑ دینا چاہیے۔ پاکستان کے عوام، غریب عوام غربت کی وجہ سے آبادی کی اتنا گہرائیوں کی طرف جا رہے ہیں۔ مجھے تو ڈر ہے کہ غربت کی یہ سیاہ رات ایک بہت بڑی طوفان کا پیش خیمہ ہوگی۔ طوفان ملے پارٹی مہنگائی کے خلاف، غریب لوگوں کو کم سے کم 2 وقت کی روٹی مہیا کرنے کے خلاف، اور کوئی وہ کرے یا نہ کرے، اگر ہمارا بس چلے ہم اس پہ تاریخیں چلائیں گے۔ الیکشن اسمبلیاں ہونی چاہیے، لیکن سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ پاکستان کا غریب بے روزگار ہو رہا ہے، اس کو 2 وقت کی روٹی نہیں مل رہی، بچوں کی بھوک پرندے بھی برداشت نہیں کرتے، چرند برداشت نہیں کرتے، وہ برداشت نہیں، انسان بھی برداشت نہیں کر سکتے۔ پاکستان پرانی حالت میں اب بھی اس ملک کے چلنے بچنے کا بہترین راستہ یہی ہے کہ اسے جمہوری لائن پہ ایک آئینی حکمرانی کی طرف لے جایا جائے، جو الیکشن جیتے جو بھی جیتے حکمرانی کا کیا جائے، اس سے ہی پارلیمانی جمہوریت، قوموں کو ان کے حقوق، ان کے سائر و مسائل کے اختیار، انسان کا انسان کے خلاف ظلم۔ ایک بات شاید میں برا مانے، پاکستان میں بلوچ سردار، سندھی وڈیرے، پنجابی چودھری کی طاقت جب تک نہیں توڑی جائے گی اور اس کے یہ بتا دیں خان صاحب کہ ابھی الیکشن کمیشن نے اعلان کیا کہ جنوری کے آخری ہفتے میں الیکشن ہوگی، آپ نے ہمیشہ آئینی طور پہ تو چاہیے یہ تھا کہ اختلاف کا لیڈر، اختلاف کا لیڈر سکونی گئی پارلیمنٹ میں بھی اکٹھے بیٹھتے اور ایک عبوری وزیر اعظم کا اعلان کرتے، جس کا پھر یہی کام ہونا تھا کہ صحیح، لیکن چونکہ نئی مردم شماری انہوں نے اپروو کرا دی، اس بارے میں الیکشن کمیشن کی یہ دلیل کبیر افغان صاحب ہر چیرې دی دلته راسه الیکشن کمیشن جابر شاه پاکستانی دی غواړي الیکشن کمیشن کی یہ دلیل ٹھیک ہے کہ جب نئی مردم شماری ہوئی ہم پرانے حلقوں پہ الیکشن نہیں کرا سکتے، اس کے لیے بھی لامحدود وقت
हेलो को नहीं मिलना चाहिए, लेकिन जरूरी वक्त जो इलेक्शन कमीशनर चुके संख्या टूट चुकी है तो हमारा आइन एक मुख्तार इलेक्शन कमीशन की बात करता है, एक जो उनकी जरूरत है उसको अगर मौका उनको मिलना चाहिए। मेरे ख्याल में हमारी फौजी जैसी एजेंसियों के अलावा हमारी सिविल एजेंसियां इतनी ताकतवर है, इतनी मालूमात रखती है कि इन 4 सालों में या 5 सालों में जो कुछ किया गया है हमारे बॉर्डर्स में, अफगानिस्तान, ईरान, ये अरबों करोड़ों की में क्या यही पैसे हमारे गरीब लोगों की मुश्किलात दूर करने के काफी होंगे। और मैं तो ये समझूंगा कि जिन जिन लोगों ने चाहे जितने भी बड़े हो इसमें हिस्सा लिया है, क्या कहते हैं, शुगर, फर्टिलाइजर, तेल, ये अरबों के पैसे जिन जिन लोगों के जरिए पछवाड़े के जरिए, और सबसे बड़ी बात ये जमीनें ओने पोने बड़े बड़े सेनेटर्स और पता नहीं कहाँ के रहने वालों को 200 एकड़ 300 एकड़ लाट हुई है। पश्तूनख्वा मिलियम पार्टी इसकी मजम्मत भी करती है, इसकी मुजाहमत भी करेगी और पाकिस्तान के मुख्तलिफ हल्कों से हम रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन जिन लोगों को ये ज़मीनें अलाट हुई है ये कैंसिल की जाए और जो जो सरकारी मुलाजमीन ब्यूरोक्रेसी के चीफ सेक्रेटरी से लेकर चेयरमैन सेनेट तक जो भी इसमें इन्वॉल्व हो उनसे ये वागुजार कराए जाए और उनको इसकी करारी वाकई मैं क्या कहूँ। God bless you. शुक्रिया सर। खासा भी पश्तो की खालिद कल्चर डे पे वाला रहता हुआ पश्तो में इंसानों के बस चाहे जो जबरदस्ती जो कल्चर کلچر وزن خوشحالی یو خبر پکار ده کام تو شروع تاخذ طول جراندي تاخذ نوي جراند تاخذ باس جراند تاخذ رواج جراند تاخذ دشو كانت كمالي طول جراند دنیا کې د ژوند کولو لپاره پکار ده چې هر پښتون د هر انسان د ژبې د هر انسان د کلچر د هر انسان د ناز د ولاړ د هر انسان د دود دستور د هغو احترام وکړي لکه د ځان باندې نو به انسانان په دنیا کې د یو کلي په معنا ژوند کوي یو بل ته به احترام کوي ټول انسانان مذهبونو سره جلا دي ژبې یې جلا دي دود دستور یې جلا دي دغه یې جلا دي پکار ده چې د هر انسان قرآن کریم هم دا وایي وایي ښه مؤمن هغه دی چې کوم شی ځان له خوښوي بل له خوښ وي که موږ ځان له ښه کور غواړو پکار ده چا نه خوښ که موږ ځان دا وغواړو چې زما مور کار په عزت یې پکار ده هر چا د مور کار عزت خیال وساتي که موږ دا غواړو چې خلک زموږ د ژبې احترام وکړي پکار ده چې موږ د خلکو د ژبې احترام وکړو دا دنیا ده چې وروڼه انسانان دي دې دنیا ته ګډه یو رنګ وکړو د خیر رنګ ډېره مننه ډېره مهرباني فورو ده مهرباني रोज़नामा कुदरत की वीडियो देखने के लिए अभी YouTube चैनल पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें।